رحم الله من يقرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان اللقين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد. أهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على قضائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد قوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. सलवात पढ़ लें। तमाम तारीफें खुदाए अली इब्ने अबी तालिब के लिए और तमाम हदीगे दुरूद व सलाम खानवादे अली इब्ने अबी तालिब के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिल कुरआन अल अज़ीम وجعلنا وجعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب عليه السلام. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بأمير المؤمنين عليه السلام وجعلنا وإياكم إن شاء الله إن شاء الله من الطالبين بصقره مع ابنه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. شب ضربت، شب مظلومیت علی ابن ابی طالب ہے. वाह गुरबता कायनात में इससे बड़ी कोई शब शब मुसीबत नहीं है। जितनी मुसीबतें हैं वो सब इससे मुख्तसर हैं, जितने मसाइब हैं वो ये सब इससे बहुत कम हैं। यह रात एक ऐसी कयामत की रात है कि अगर सारी जिंदगी इंसान मौला के मसाइब को याद करके रोता रहे तो कसम ब खुदा हसनैन की यतीमी का पुरसा अदा नहीं कर पाएगा। अपने दोनों हाथों से अपने सर और सीना को पीटता रहे मगर अब्बास को उनके बाबा का पुरसा नहीं पेश कर पाएगा। अरे अपने गिरेबान को चाक भी कर ले, अपने सर को दीवार से टकरा भी दे तब भी ज़ैनब की यतीमी का पुरसा मुमकिन। हम क्या रोएंगे,
हमें तो मार्फत ही नहीं है मौला की, हमें क्या पता कितना अजीम, कितना अजीम मौला शहीद हुआ। हम तो मौला के नालेन की भी मार्फत नहीं रखते, तो मौला के सर मुबारक की मार्फत कैसे होगी। और पुरसा और ताजियत पेश करते हुए बहुत गम की कैफियत के साथ जितनी बार मुमकिन हो सके आज की शब से लेकर यानी इस रात से लेकर और 21 के दिन तमाम होने तक जितना मुमकिन हो सके अल्लाहुम्मा लअन कतलता अमीरुल मोमिनीन, जितना मुमकिन हो सके पढ़ते रहिए। और फिर अगर हिम्मत पड़े आपकी तो इस तमाम तर लअन के तिलावत के सवाब को जनाब सैयदा की खिदमत में हदिया पेश करो। यकीन से कह सकते कि ये शब जन्नतुल बकी में फातिमा न रही होंगी। हाय रसूल की बेटी, खाक उड़ाने के लिए आज कूफे की मस्जिद के पास मौजूद। यकीन से कह सकते हैं कि आज खतीजा ताहिरा खुदा की नेमतों के दरमियान न रही होंगी, बल्कि अपने उस हाथों के पाले हुए अली की शहादत का मातम करने के लिए कूफे की गलियों में आपकी रूह तैयबा होगी। वहां गुरबत किस किस को पुरसा पेश करें और किस किस को ताजियत पेश करें। आज जमाने का इमाम अपने सर से अमामा उतारे हुए, अपनी आस्तीन को पलटे हुए, अपने जुल्फिकार के दस्ते पर हाथ रखे हुए रोते होंगे, खुदा मुझे इसने जहूर दे कि इंतकाम जद लिया जा सके। खुदाया हमको भी मौलाए मुत्तकियान के जब खून का मुतालबा किया जाए, मौलाए मुत्तकियान के जब दुश्मनों से इंतकाम लिया जाए, हम गुनहगार बहुत ज्यादा हैं, खताकार बहुत हैं, लेकिन खुदा तो देख रहा है कि माह रमजान की पहली तारीख से लेकर मोमिनीन आते तो रहे, लेकिन आज की शब कितने मातमदार बैठे हुए हैं। किसी गरीब की मजलिस नहीं है कि दो चार लोग बैठे हुए हों, एक कायनात के अमीर की मजलिस है। और जिसका बाप मर जाता है ना, वही तो रोने के लिए आता है। मैं मुसलमानों से क्या शिकवा करूं, अगर मुसलमानों में जरा भी हक मोहब्बत होता तो रसूल के जनाजे को दफन करने तो आते। अरे सैयदा के दरवाजे पर ताजियत पेश करने तो आते, जब वहां कोई न गया तो यहां कौन है। और फिर वो जुमला आपकी खिदमत में दोहरा दूं, वो जुमला आज भी कलेजे को काटने के लिए काफी है। मैं आपकी खिदमत में क्या मिसाल बयान करूं कि मैं आपके शहर में एक तालिबिल की हैसियत लिए हुए मौलाए मुत्तकियान के गुलामों के गुलामों की गुलामों की खाक अपने आप को ख्याल करते हुए जब यहां पर बुलाया जाता हूं, मस्जिद से लेकर अफ्तार तक, अफ्तार से बे मस्जिद तक इतने सलाम करने वाले मिलते हैं। मेरा शहर नहीं है, बहुत से ऐसे हैं जो मुझे जानते भी नहीं होंगे, बस ये समझते हैं कि मौला का जाकिर आया हुआ। अल्लाह अकबर, जब मेरा यहां पर ये एहतराम किया जाता है, खुदा ना करे कोई ऐसा गरीब हो जो अपने शहर में गरीब हो गया हो। मैं तो परदेश में आकर भी गरीब नहीं होता, तो कौन सा अमीर है जो परदेश में नहीं अपने वतन में गरीब कर दिया। क्या कसूर था अली इब्ने अबी तालिब,
जमाना कोई कसूर तो बताए, क्या बिगाड़ा था मौला। वो जुमला बहुत सख्त है जो आप सुनते रहेंगे, हर साल सुनेंगे, और जब तक सुनते रहेंगे जब तक इंतकाम खून मौला ही मुश्किल कुशा ना लिया जाए। एक मरतबा मेरा मौला घर में दाखिल हुआ, मदीने मुनव्वरा का वाकया है, 25 साल गुजारे हैं मौला ने, 25 साल, और एक दिन का वाकया कि मौला घर में आए, देखा रसूल की बेटी गमजदा बैठी हुई हैं। सलाम के बाद इरशाद फरमाते हैं, बिनत रसूल आज आप बड़ी रंजीदा खातिर दिखाई देती हैं। सलाम के जवाब के बाद शहजादी कौनैन ने सर उठा के फरमाया, अबुल हसन मैंने ये सुना है कि अब लोग ऐसे बदल गए कि कोई आपको सलाम भी नहीं करता। हमारी जाने कुर्बान हो जाए, वाह गुरबता, हमारी जाने कुर्बान हो जाए मौला। खुदा नसीब करे हम नजफ जाए मौला के रोजे पे सलाम पेश करें। और अब जो फजर का वक्त आएगा तो मस्जिद कूफा में बिल्कुल मिसले आशूर के मातम बरपा होगा। खुदा कभी नसीब करे 19 माह रमजान की फजर की अजान हो मस्जिद कूफा के अंदर, उसी मस्जिद में हो जहां कभी मेरा मौला। कितने सलाम करने वाले हैं, हजारों सैकड़ों लाखों अफराद, लेकिन मदीने मुनव्वरा इमाम ने जुमला सुना, इरशाद फरमाया, बिनत रसूल बात अगर यहां तक भी रहती तो शायद आसान थी, आज तो इससे भी आगे बढ़ चुकी है। रसूल की बेटी को गवारा ना हुआ, तड़प में फरमाया, अबुल हसन अब उसके बाद मसीह जुल्म क्या होगा। मौला फरमाते हैं, बिनत रसूल मैं जिसको सलाम कर लेता हूं वो मुझको पलट के सलाम का जवाब भी नहीं देता, वो गुर्बत। अजरकुम अल्लाह, मौला के फजाइल भी बहुत, मौला के मसाइब भी बहुत, और जब कभी मौला के फजाइल को बयान करना हो तो मौला से मदद मांगिए, और जब मौला के मसाइब को बयान करना हो जनाब सैयदा से मदद मांगिए। हम में इतनी हिम्मत नहीं है कि हम मौला के मसाइब को बयान कर सके। अपनी कैफियत को इमाम ने खुद बयान किया है, इरशाद फरमाते हैं, कैसे गुजरे 25 साल। आप ऐसे माहौल में 25 दिन गुजार लें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि मौलाए मुत्तकियान की गुर्बत क्या है। यहां तक के बास इमाम के चाहने वाले आपको सलाम करते थे, अस्सलाम अलैका अय्युहा शेखुल मजलूम, ए सबसे ज्यादा जुल्म बर्दाश्त करने वाले बुजुर्ग आप पर हमारा सलाम हो। और खुदा फरमाते हैं, जब से रसूल खुदा की आंखें बंद हुई तब से मुझ पर इतना जुल्म किया गया, इतना जुल्म किया गया। अल्लाहु अकबर। मदीना हो कि गैर मदीना हो, चाहने वालों की तरफ से हो, बहुत डरते हुए जंगे जमल, जंगे नहरवान, जंगे सिफीन, मौला की जुबान पर जुमला कि इमाम की बात मानने से वो ऐसे मुनहरिफ थे कि मौला फरमाते रह गए कि ये नेजों पर कुरान नहीं उठाया गया है। ये अमरो बिन आस का फितना है, ये हाकिम शाम की अय्यारियां हैं, ये नौ के सेना पर पत्थर जुजदान में बांधकर कुरान के नाम से उठाए गए।
देखो मैं कुरान नातिक, मेरी बात को सुनो। अल्लाह अकबर। लेकिन वो कैसा वक्त था मेरे मौला के लिए, जब मेरा मौला फरमाता था कि इतनी मुश्किल सूरत हाल, ऐसा लगता है जैसे मैं तुम्हारा इमाम नहीं हूं, तुम मेरे इमाम बन गए हो कि मुझे अपनी मर्जी पे चलाना चाहते हो। ये कब पीछे हटना है और कब आगे बढ़ना है। तो 25 साल के मसाइब का खुलासा भी इंशाल्लाह कि मेरे मौला के इतने मुश्किल हालात में उसके बावजूद ना तो इबादत में फर्क था, ना जहद का अंदाज तब्दील हुआ था, ना किसी मुसलमान ना किसी इंसान की मदद से इनकार किया था। हत्ता के हुकूमत भी अगर किसी मुश्किल में गिड़गिड़ाते हुए दरवाजे अली इब्ने अबी तालिब पर आ गई तो मेरे मौला ने उसकी मुश्किल को भी हल कर दिया, और एक बार नहीं मुतअद्दिद मर्तबा ऐसा हुआ। यकीनन जमाने सियासत बनो मैया में एक इशारा करते हुए कि मुश्किलात क्या रहीं, और आज इन मुश्किलात के बाद ये मजमा खुद मौजज़ा अली इब्ने अबी तालिब है। उन मुश्किलात के बाद ये मजमा, और खाली एक मकाम भी नहीं है, जहां जहां दुनिया में शब जरबत की शब चांद के लिहाज से मुनक्किद है वहां इमाम का कोई मातमदार अपने घर में नहीं बैठा हुआ। यकीनन जमाने बनू उमैया और बनू अब्बास और इन दोनों निजामे जुल्म के अदवार में 100 साल तक तो हदीस पर पाबंदी, हदीस का लिखना जुर्म, हदीस का बयान करना जुर्म, हदीस का नकल करना जुर्म, और उसके बाद हदीसों की वज़ईयत मौज़ईयत, हदीसें गढ़ी गईं, और इतना बड़ा जुल्म किया गया कि हर वो हदीस जो फजीलत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम में थी उसके मुशाबे हदीसें उनके लिए बना दी गई कि जो इस्लाम तो क्या इंसानियत के भी अहल नहीं थे, किसी का नाम लेकर उसके कद को बड़ा करना अच्छी बात नहीं है, मिंबर से बस उनका नाम लिया जाए कि जिनका कद विलायत में बड़ा हुआ हो। इस्लाम तो क्या इंसानियत के भी हल नहीं थे, और अल्फाज तब्दील किए गए। अगर आज सिर्फ एक इशारा कर दूं अपनी खिदमत में कि सरकार खत्म यह मरतबा अहमद मुश्तबा मोहम्मद बहुत मशहूर हदीस। देखिए हम आज उस दौर में जीते हैं जिस दौर में हदीस का मिलना आसान है, शायद फिर भी आसान है कि अहदीस अहदीस सहीहा और अहदीस मौजूआ में फर्क हम मालूम कर सकते हैं कि महाराज उज़्ज़ाम ने इल्म रिजाल पे बड़ा काम कर लिया है, लेकिन एक दौर था जबकि हदीस को पहचानना आसान नहीं था, और जब हुकूमत के मिंबरों से हदीस गढ़ी जाती थी तो इतना बड़ा जुल्म। बहुत मशहूर हदीस, और ये हदीस वो, इस हदीस को औलमाए तशय्यो के अलावा औलमाए अहले सुन्नत ने कल भी लिखा और आज भी लिखते हैं, और ये हदीस मसले खत्मी नबुवत पर सबसे उम्दा दलील है।
कौन कहता है कि नबी खातमुन नबीयीन और आपके बाद कोई नबी नहीं, इस पर हदीस क्या है? हदीस हदीस मंजिलत है। जब अल्लाह के रसूल ने फरमाया या अली अंत मिन्नी बे मंजिलत हारूना मिन मूसा इल्ला अन्नहू ला नबिया बादी, एक स्टैंप है, एक मोहर है कि नबुवत मुस्तफा के बाद विलायत अली का ऐलान खत्म, ये नबुवत का अकीदा है। और जिससे अली की विलायत हजम ना होती हो उसे खत्म ये नबुवत समझ में कैसे आ जाए? तब तो हदीस गढ़ी जाती थी कि अगर कोई नबी होता, अल्लाहु अकबर, होता ही क्यों? जब खत्म ये नबुवत हो गया तो नबी होने का सवाल कहां? सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। खुदा सलामत रखे, मौलाए कायनात की आवाज पर लब्बैक कहने वालों को लब्बैक या अली, अमल में भी लब्बैक या अली और तहसील इल्म में भी लब्बैक या अली, मसाला दुनिया हो लब्बैक या अली, मसाला आखरत हो लब्बैक या अली, दुआए मादी हो लब्बाई का या अली और दुआए मानवी हो लब्बाई का या अली, हमारी हर मुश्किल का हल लब्बाई का या अली, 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 लब्बाई का या अली। खुदा सलामत रखे। वाकईन मौला का नाम लेने से मौला बुलंद नहीं होते, नाम लेने वाला बुलंद हो जाता है। उतनी दुश्मनी करो अली से जितना कि जहन्नुम बर्दाश्त कर सको। इसलिए कि जब कुछ तकसीम होता है तो तकसीम करने वाले के पास इख्तियार होता है, वो खाली जन्नत ही नहीं बांटेंगे, वो जहन्नुम भी बांटेंगे। तो लिहाजा वो जहन्नुम भी कैसा जहन्नुम होगा जो अली के हाथ से मिलेगा? मैं कहता हूं वो जन्नत कितनी हसीन होगी जो हुसैन के बाबा के हाथ से मिलेगी। तो लिहाजा अल्लाह के रसूल की हदीस और खत्मी नबुवत का अकीदा, इतनी मारूफ हदीस आज के दौर में
کہ مجلسوں کی برکت سے، علماء حقہ کی محنت سے ہر مسلمان، آج کل تو ہر مسلمان کی زبان پہ یہ حدیث معروف ہے، اسے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا، یا علی انت منی، یا علی آپ کی مجھ سے وہ نسبت ہے، انت منی انت منی، اللہ اکبر، یا علی تو مجھ سے ایسے ہے، قسم بخدا خدا، علم کہاں، عرفان کہاں، اور علی کی پہچان میں وجدان کہاں، ورنہ یہ لفظ منی اور انتا میں اتنا کمال ہے، اتنا کمال ہے کہ بارگاہ رب میں ایاکا نابودو کہتے ہو، ایاکا اور ہے اور انتا اور ہے، انت منی یا علی تجھ کو مجھ سے وہ نسبت ہے، بے منزلت ہارون من موسیٰ، جو ہارون کو موسیٰ سے تھی، الا انہ لا نبی بعدی، مت یاد کیجئے ہارون علیہ السلام کو، مت یاد کیجئے موسیٰ علیہ السلام کو، یاد کیجئے نسبت میں ایک پیغام کو، الا انہ لا نبی بعدی، بس ایک فرق یہ ہے کہ ہارون کے بعد اور موسیٰ کے بعد نبی اور بھی آئے تھے، میرے بعد نبی کوئی نہیں آئے گا، جب علی آ گیا نبی آنا رک گئے، اب خدا نے اس کو ہی بھیج دیا جو انبیاء کا مددگار تھا، لیکن اتنی معروف حدیث کی شکل بگاڑی گئی، اور اب میں نقل کفر کر رہا ہوں صرف مظلومیت کا موڑا سمجھانے کے لیے، میرا عنوان ہے 25 سال مولا نے کیسے گزارے، خطبہ شق شقیہ پڑھا جاتا اگر کچھ آسانی پیدا ہوتی، مولا کے الفاظ پہ اشارہ مکمل کریں گے، کبھی دعائے سنامہ قریش کھول کے پڑھیے کہ امام نے حالات و واقعات پر کس طرح سے ان بگڑ جانے والے افراد سے اپنے چاہنے والوں کو براءت کا سبق دیا، الفاظ کیا بگاڑے گئے، نہیں بگاڑ سکتے تھے موسیٰ کا نام، نہیں بگاڑ سکتے تھے پیغمبر کا نام، نہیں بگاڑ سکتے تھے کوئی اور لفظ، لفظ کے اعتبار سے، لفظ کے اعتبار سے ہارون کو بدلا قارون سے، اگر یہ سختی سمجھ میں آ گئی آپ کے، میں لفظ کو مکمل نہیں پڑھوں گا، میں صرف اشارہ کر رہا ہوں ظلم کا، ظلم کا اشارہ، کہاں ہارون نسبت موسیٰ، ہارون بھی نبی موسیٰ بھی نبی، اور موسیٰ علیہ السلام کے کوہ طور پر جانے کے دوران امت کا نگہبان بھی ہارون، اور حضرت ہارون کے مقابلے پہ آنے والی وہ خاتون کا عنوان بھی، لیکن پورے حالات وہی ہیں، یہاں لفظ بدلا گیا، قارون کون، جس کو موسیٰ علیہ السلام نے بددعا دی، اس کو خدا نے زمین میں غرق کر دیا اس کے دولت اور مال اور اس کے احباب سمیت، حدیث میں اتنی بڑی خیانت، ہم کبھی سنتے تھے کہ تحریف کتاب توریت میں، تحریف کتاب انجیل میں، تحریف کتاب زبور میں، خدا کا بڑا احسان کہ تحریف سے محفوظ قرآن مجید، لیکن احادیث تحریف سے محفوظ نہیں رہی، ہارون کے لفظ کو نکال کر رکھا قارون کا لفظ، اور پھر مولا کی توہین کا پیغام، تم نے کیا کر لیا، اپنے قد کو اور نجس ثابت کیا، علی تو کل بھی طیب و طاہر تھا اور آج بھی طیب و طاہر ہے، تم اس حدیث کے گواہ لے آؤ، اگر آج یہ عنوان نہ رکھا گیا ہوتا تو شاید یہ علم بھی نہ ہوتا، ایسا بھی ہوا تھا،
لیکن آج ہر مسلمان کسی مکتب ہائے فکر کا مسلمان ہو، کسی مکتب ہائے فکر کا، وہ اس مکتب والوں کو اچھا سمجھے کہ نہ سمجھے، مگر خلیفہ راشد امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو اس لیے کہ مسلمانوں کے طبقات کا ایک انداز ہے، مسئلہ امامت میں امام اول علی، مسئلہ خلافت میں خلیفہ چہارم علی، مسئلہ ولایت میں اولیاء کا سردار علی، اور ہو نبوت کا باپ تو ہر نبی کا مددگار علی، تو علی کے بغیر تو گزارا ممکن ہی نہیں، نہ ولایت کے نظام میں نہ خلافت کے نظام میں. لفظ چار مکمل ہوتا ہی نہیں جب تک کہ نام علی ابن ابی طالب نہ لے لیا جائے. میں کہتا ہوں چار لاچار رہتے، چار تو ناچار لفظ ہے، اگر چار میں خلیفہ راشد کا نام نہ ہو. ٹھیک ہے، اپنے مقام پر ہے، خلیفہ راشد ہے، خلیفہ چہارم ہے، خدا کا نمائندہ خلیفہ ہے، خدا کے تین خلیفاؤں کے بعد، خدا کے تین، چوتھا خلیفہ علی ابن ابی طالب. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. خطبہ شابانیہ سے اللہ کا رسول کا پیغام مکمل کرتے ہوئے آج مولا کی شان کے جملات مکمل کریں گے، لیکن اس سے پہلے خالی ایک جملہ کہ آپ تو نکل کر آئے مولا کائنات کے لیے. کبھی یہ سوچیے گا بیٹھ کر کہ کتنا مشکل تھا مدینے میں مولا کائنات کے چاہنے والوں کو تلاش کرنا. آپ نکل کر آ گئے، کیا مولا متقیان بھی آپ کے کام آتے ہیں؟ ہر ایک مومن جواب دے گئے، ہم مولا کے کام کہاں آ سکے، مولا ہی تو ہمارے کام آتے ہیں، کس مقام پہ کام آتے ہیں. اتفاق سے آج جمعے کا دن جو گزر گیا، اور جمعہ گزرتا ہی نہیں جب تک کہ ولایت پر اجتماع نہ ہو، تو ولایت پر اجتماع جمعے کا دن برکت والا، اور اس برکت کے ساتھ مولا متقیان کی جمعے کی نماز میں شرکت. مولا نے کل کتنے خطبے جمعے کے دیے؟ تقریباً 52. جمعے کی نماز مولا پڑھاتے تھے؟ جی پڑھاتے تھے. کب پڑھاتے تھے؟ جبکہ آپ کو اہل اقتدار نے خود اقتدار آپ کے قدموں پہ لا کے ڈال دیا، اور وہ جملہ مکمل ہوا کہ دنیا سے منہ موڑ کے چلیے، دنیا خود آپ کے پیچھے پیچھے آ جاتی ہے. دنیا کا بھی گزارا علی کے بغیر نہیں ہے. تو اب میرے مولا کا خطبہ جمعہ، اور ایک شخص سے عاشق مولا کہوں محب مولا کہوں، عاشق کہنا بڑا مشکل ہے کہ عاشق کہنے کے لیے دلیل چاہیے. مولا کا محب ہے، مولا کا چاہنے والا ہے، نام اس کا رمیلہ ہے، اور خدمت مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. آیا ہے کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ انسان حالت مرض میں ہو، بیمار ہو، پھر کچھ طبیعت بہتر ہو جائے. بہت غور کیجئے، جمعے کی نماز بیمار انسان پر واجب نہیں ہے. کہ جمعے کی نماز کے لیے صحت مند ہونا لازم ہے، کہ جمعے کی نماز زیادہ مشقت والی نماز ہے. خطبے پڑھے جاتے ہیں، پھر جمعے کی نماز میں سورتیں طویل پڑھی جاتی. خیر فقہی مسائل موضوع نہیں میرا، خالی اشارہ کر رہا کہ انسان مریض اگر ہے، اتنا بوڑھا ہے کہ جمعے کی مشقت برداشت نہیں کر سکتا، تو شرکت اس پر سے وجوب کے عنوان سے ختم ہوئی. آئے آ سکتا ہے، لیکن اس کی شرکت واجب نہیں. اس وقت بھی جب نماز جمعہ واجب تعینی ہو زمانے ظہور میں،
تو امام کے دورے حکومت میں رومیلہ نماز جمعہ کے لیے آ گیا، بخار اور طبیعت کی خرابی کے بعد اٹھا تھا، کچھ طبیعت بہتر ہوئی، سوچا کہ امام جمعہ پڑھا رہے ہیں، کیسے ممکن ہے کہ امام جمعہ پڑھائیں اور ہم جمعے کی نماز میں نہ جائیں، پہنچ گیا، کہتا ہے خطبے کے دوران مجھ پر ذرا کپ کپی طاری ہوئی، لرزہ طاری ہوا کہ بخار نے دوبارہ سے حملہ کیا اور میں برحال ہل کے رہ گیا، مگر نماز میں نے مکمل امام کی اقتداء پڑھ لی۔ نماز ختم ہونے کے بعد امام سے ملاقات کی، امام فرماتے ہیں رومیلہ تم پر خطبے کے دوران اتنی کپ کپی چڑھی کہ تم لرز گئے۔ رومیلہ حیران ہو کے کہتے ہیں مولا یہ تو مجھ پر گزری تھی، آپ کو کیسے معلوم ہے؟ نادان ہے وہ مولائی جو سمجھتا ہے کہ مولائی پہ گزرتی ہو اور مولا بے خبر ہو۔ یہ تو ہو سکتا ہے کہ مولائی مولا سے بے خبر ہو، یہ ممکن نہیں ہے کہ مولا مولائی سے بے خبر ہو۔ تم کہاں رہتے ہو، کس حال میں رہتے ہو، مولا کو سب خبر ہے، اس لیے مکتب عشق میں مانگنا عیب ہے۔ میں بھی خاموش ہوں، وہ بھی خاموش ہے، استاد سب پہ جاتا سب معلوم ہے۔ رومیلہ حیران ہے، اس زمانے کا مومن، آج کا مومن تو مولا میں جان قربان کر رہا ہے نا، اس زمانے کا مومن کہتا ہے مولا آپ کو معلوم ہے بخار مجھے ہوا۔ ہو سکتا ہے کہ رومیلہ کی اہلیہ کو بھی نہ معلوم ہو، یقیناً نہیں معلوم تھا، رومیلہ کی اولاد کو بھی نہیں معلوم تھا، رومیلہ کے بہن اور بھائیوں کو بھی نہیں معلوم تھا۔ ہر وہ مقام جہاں پہ کوئی ساتھ نہ دے سکے وہاں پہ ساتھ ہمیشہ دیا ہے تو علی ابن ابی طالب نے۔ باپ بھی دور ہے، ماں بھی دور ہے، مسجد میں بیٹھا ہوا ہے، ساتھ میں کوئی بھی نہیں ہے۔ مولائی ہو تو کبھی اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھنا، تم اکیلے نہیں ہو، اگر تم مولائی ہو تم اکیلے نہیں ہو۔ رومیلہ سے ایمان کے جملے، رومیلہ کہتا ہے مولا آپ کو معلوم کیسے ہو؟ فرماتے ہیں رومیلہ کوئی مومن بیمار نہیں ہوتا مگر ہم اس کی بیماری میں شریک ہوتے ہیں، شریک سہیم کیا مطلب، حصے دار۔ مجھے بخار ہوا، آپ پوچھنے آ گئے، آپ نے ہاتھ میں ہاتھ تھاما، بہت گرم جسم ہو رہا ہے آپ کا، آپ کو معلوم ہو گیا۔ لیکن ایک معلوم ہونا اور ہے اور ایک شریک ہونا۔ رومیلہ کوئی مومن بیمار نہیں ہوتا مگر ہم اس کی بیماری میں شریک ہوتے۔ تو چونکہ اکثر آپ میں سے ایسے ہوں گے جو یہاں پردیس میں تنہا رہتے ہوں گے، اور کبھی جب طبیعت خراب ہو جاتی ہو تو گھر بہت یاد آتا ہو، اور جب تنہائی محسوس کرتے ہو تو قسم کھا کے آج کی مجلس کا پیغام دیتا ہوں کہ تنہائی میں کبھی اپنے آپ کو تنہا محسوس نہ کیجئے گا، اگر مولائی ہیں۔ تو امام 1400 سال پہلے بتا گئے تھے رومیلہ کوئی مومن بیمار نہیں ہوتا مگر ہم اس کی بیماری میں شریک ہوتے ہیں۔ تو پہلا مسئلہ حل ہو گیا آپ کا، آپ بیمار اکیلے نہیں ہیں۔ اب رکے رہیے گا، لوگ سمجھتے ہیں شاید دوا میں شفا ہے، نہیں، دوا سنت ضرور ہے مگر شفا دوا میں نہیں ہے۔ کبھی اگر دوا استعمال کرتے کرتے آپ کو اندازہ ہو کہ دوا اثر نہیں کر رہی تو پھر کسی مؤثر کا نام لیجئے۔ اور دعا کے استعمال کرنے کا ایک طریقہ جو بتایا علماء عرفان نے کہ جب کبھی استعمال کرو دوا کو حالت مرض میں تو یاد کرو یا شافی، شفا دینے والا کون؟ ہوا الشافی، پروردگار، یا شافی یا شافی اشفنی، تو مجھے شفا دے دے، بے جسم و روح علی ابن ابی طالب، مجھے جسم اور روح علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا واسطہ، قسم بخدا اس دوا میں ایسی شفا ہوگی کہ جسم بھی کامیاب روح بھی کامیاب۔ اس لیے کہ کوئی دعا قبول ہوتی ہی کب ہے بغیر
तवस्सुल अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम के। रुमैला कोई मोमिन बीमार नहीं होता, अगर हम उसकी बीमारी में शरीक होते नंबर एक। नंबर दो, रुमैला कोई मोमिन परेशान नहीं होता मगर हम उसकी परेशानी में शरीक होते। आपका मसला इकामे का है, मसला वीजे का है, मसला रोजगार का है, जॉब छूट गई है, जॉब तलाश कर रहे, सर्च कर रहे हैं, बड़े परेशान हैं, क्या होगा, वापस जाना हो तो क्या करना पड़ेगा, रोजगार का क्या बनेगा, बहुत परेशान है, बहुत परेशान है। लेकिन परेशानी में आप अपने मौला को ना भूल जाइए। आप अकेले परेशान नहीं हैं, आपका अली भी आपके साथ परेशान है। और जिसके साथ उसका अली मौजूद हो उसे परेशानियां परेशान कहां कर सकती हैं। ये कितनी गहराई है, ये मौलाइयत का पैगाम क्या है। ये उस इमाम के जुमले जिसने 25 साल तन्हाई के ऐसे गुजारे क्या रोते थे और फरमाते थे कि ऐसी हड्डी है गले की जिसे ना नीचे निगल सकते थे ना बाहर उगल सकते थे। इमाम के जुमले, रुमैला से रुमैला कोई मोमिन परेशान नहीं होता मगर हम उसकी परेशानी में शरीक होते। अगर तुम मोमिन हो तो मत घबराओ फिर। और आज की मजलिस से एक और इस्तफादा, ये कभी सलात अमीरुल मोमिनीन भी पढ़ के देखिए। रिवायत है इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो वसलाम, अगर इंसान चाहता हो कि नमाज मौलाए मुत्तकियान को वसीला बनाए, 4 रकत नमाज, 2-2 रकत करके हर 2 रकत की नियत, 2 रकत नमाज पढ़ता हूं नमाज मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम कुर्बतन इलल्लाह, और हर रकत में अखंड के बाद 50 मरतबा सूरह इखलास, इतनी लंबी तफसील सुनकर तो मोमिन रुक गया। ये नमाज कौन पढ़ेगा, कोई आसान नमाज बताइए। मुझसे कहा गया था कि आपको कनाडा का चाहिए वीजा, तो कनाडा के वीजे के लिए आपको रात के 2 बजे कौंसुलेट के बाहर आकर लाइन लगना होगा। मैं हाजिर, 2 बजे से लेकर और 4 बजे तक शहरी भी गई, मगर वीजा चाहिए। अभी कंफर्म नहीं है, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। चार रकत नमाज बता दी, बड़ी नमाज बताई आपने, ये तो 4 रकत नमाज है। 4 में हर रकत में अखम के बाद 50 मरतबा सूरह इखलास, को रास्ता शॉर्ट है मौली साहब। तो बात ये है कि मौला से पूछिए, मौला इतनी लंबी नमाजें पढ़ते क्यों थे, कोई आपने नमाज शॉर्ट पढ़ी होगी तो हम भी नमाज पढ़ बता दे आपको। हमारा और आपका मौला तो नमाजें इतनी तूलानी पढ़ता था कि बसा औकात सजदे में ऐसे जिस्म मुबारक बेहिस हो जाता था कि कभी कभार तो बहुत करीब रहने वाले सलमान जैसे मुसलमान परेशान हो जाते थे। और दरे सैयदा पर आकर मौला के इंतकाल की खबर देते थे कि जिस्म की हरकत खत्म हो गई है। तो शहजादी को इतना यकीन था अपने बाबा की पेशेंगोई पर, अपनी बाबा की दी हुई खबर पर, कि पूछती थी बताओ अच्छा अबुल हसन किस हालत में है, वो कहते थे सजदे की हालत में है। तो आप बिल्कुल इत्मीनान से बगैर घबराए हुए बगैर इजहारे परेशानी किए हुए अल्फाज के जरिए से फरमाती थी अक्सर अबुल हसन की सजदे में ऐसी हालत हो जाती। मैं उस इमाम की नमाज का तरीका मुख्तसर कहां से लाऊं, 4 रकत नमाज। इमाम फरमाते हैं अगर कोई शख्स ये 4 रकत नमाज मुकम्मल करे तो ऐसे गुनाहों से बाहर निकल आता है जैसे अभी अभी शिकमे मादर से पैदा हुआ।
अभी अभी शिकमे मादर से पैदा हो और उसकी तमाम हाजतें पूरी हो जाती हैं। शब कद्र का उन्वान भी है और इंशाल्लाह शब कद्र के हवाले से खाली एक जुमला आपकी खिदमत में कि वैसे तो हमारी शब कद्र 19वीं और 21वीं खुदा ने इतना उम्दा अंदाज से शरफ कबूलियत बख्श दिया कि शब कद्र मनाने वालों को अली का मातम नसीब कर दिया। शायद मेरे आंसुओं में उतना कमाल ना होता जितना मौला के मसाइब सुनकर फिक्र कल वाक हो गए। हमें से बहुत कम है जो अपने गुनाहों को याद करके रो लें और बहुत ज्यादा ऐसे हैं कि जो मौला के मसाइब सुनकर रो। तो आज की रात आफियत मांगने की रात है, सदका और खैरात करने की रात है, शब कद्र है। तकदीर लिखी जा रही है, कातिब तकदीर लिख रहा है, आज लिखेगा, 21 को इब्राम होगा और 23 को इमजा हो जाएगा। लिखेगा तो आज, तो क्या लिखवाना है लिखवा लीजिए। आप तो उसके मानने वाले हैं कि कलम भी उसका है और लिखने वाला भी उसका है, जो चाहो लिखवा लो। इसलिए कि मौला के चाहने वालों की तकदीर तो मौला की बरकत से हमेशा जब भी लिखी गई अच्छी लिखी गई है। तो शब कद्र में एक छोटा सा अमल और बयान कर दूं कि शब कद्र में एक अमल जो आप करते हैं अमल कुरान। रिवायत है इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की, मैं इसलिए इसको मिंबर से बयान कर रहा हूं कि शायद कोई आप में से ऐसा मोमिन हो कि जो हमारे साथ आमाले मुश्तरका में शरीक ना हो सके किसी अपनी मजबूरी की बुनियाद पर, तो उसके इल्म में ये बात पहुंचा दी जाए। ये जो अमल कुरान है, दो रकत नमाज पढ़ी जाती है शब कद्र की नियत से, 19, 21 और 23, और हर रकत में अलहम के बाद 7 मरतबा सूरह इखलास पढ़ा जाता है। एक तो यह नमाज बहुत मारूफ है मेरे और आपके आमाल के एतबार से आज शब कद्र में, और एक नमाज इसके अलावा आज शब कद्र के आमाल में उस शख्स के लिए। इसके दो मसले हों, पहला मसला बहुत लोन हो गया, कर्जा बहुत हो गया और आप किस सरजमीन पर रहते हैं, यहाँ के मसाइल तो कर्ज के रहते हैं कि बार बार इस्तेमाल किया आपने बैंक के दिए हुए कार्ड्स को, तो बहरहाल मुश्किलात में आ ही जाते होंगे। कर्जे का मसला पहला, एक ऐसे कर्ज का मसला जो अदा ना हो रहा हो, तो शब कद्र में जो नमाज पढ़ी जाती है उस नमाज को जरा से मुख्तलिफ अंदाज से पढ़ना होगा। दो रकत नमाज अपनी हाजत की नियत करते हुए कुर्बतन इलल्लाह, रकत अव्वल में अरहम के बाद आयतुल कुर्सी एक मरतबा, रकत दोवम में अलहम के बाद सूरे मुबारक अल हशर की आखिरी आयात, लौ अनज़लना हाज़ल कुरआन अला जबल लरायतहू ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़शयतिल्लाह से इल आखिर सूरा, और देख के पढ़ सकते हैं कुरान को सूरह मुबारक अल हशर की आखिरी आयात लौ अनज़लना से आखिर तक। और ये दो रकत नमाज आप शब कद्र के अलावा भी जब चाहे पढ़ सकते, और उसके बाद अमल कुरान कीजिए। कौन सा अमल कुरान जिसमें कुरान सर पर रखा जाता है और खोल के पढ़ा जाता है। जैसी अमल मुकम्मल होगा आपका कर्जा भी अदा हो जाएगा। मोहम्मद वाले मोहम्मद, इस कौम में इस तरह की बेदारियत हो
اس قوم کو کون ختم کر سکا ہے؟ ہاں لوگ ختم ہو گئے، جلسے ختم ہو گئے، جلوس ختم ہو گئے، لیکن آج بھی مجلس حسین باقی ہے اور خطبہ استقبال ماہ رمضان میں اللہ کے رسول خطبہ دے رہے تھے. اس خطبے کو روایت بھی مولا متقیان سے کیا گیا، شیعہ راویوں کے اعتبار سے، کہ دوران خطبہ مولا متقیان فرماتے ہیں میں کھڑا ہو گیا، فقم تو پس میں کھڑا ہو گیا، فقل تو، اور میں نے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے سوال کیا، خطبے کے دوران کھڑے ہو کے سوال کیا. کیا سوال کیا؟ یا رسول اللہ، ای الاعمال افضل فی ھذا الشہر، ہم میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ اس مہینے میں کوئی ایک ایسا عمل معلوم ہو جائے جو سب سے افضل ہو، سب سے افضل ہو. مسکین کو کھانا کھلانا ہو، یتیم پر شفقت کرنا ہو، صلہ رحمی کرنا ہو، یا روزے اور نماز تلاوت قرآن، کیا افضل ہے؟ ای الاعمال افضل، اس کا سوال جو افضل تھا، افضل ہے، افضل رہے گا، اس سے جو اس سے بھی افضل تھا، افضل ہے اور افضل رہے گا. یعنی علی کا سوال محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، درمیان میں کوئی نہیں ہے، کوئی راوی نہیں ہے، کوئی غیر معصوم تو کیا، اور کوئی معصوم بھی نہیں ہے، بس سوال مولا کا، جواب مولا کا. ای الاعمال افضل، یا رسول اللہ فی ھذا الشہر، یا رسول اللہ اس مہینے میں سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ اس شاخ میں الورع عن محارم اللہ، اس مہینے کا سب سے افضل عمل یہ کہ انسان اپنے آپ کو بچائے خدا کی حرام کی ہوئی باتوں سے، روزہ اپنے مقام پر، نماز اپنے مقام پر، تمام تر عبادات اپنے مقام پر، لیکن اصل پیغام کیا؟ اپنے آپ کو حرام سے بچانا. اور یہ ارشاد فرما کے فبکا رسول اللہ، اللہ کے رسول رونے لگے، خطبہ چل رہا ہے، مولا نے سوال کیا تھا، آپ نے جواب دیا، اور جواب دے کے اللہ کے رسول رونے لگے. تو مولا متقیان نے سوال کیا، یا رسول اللہ ماذا یبکیک، آپ کو کس بات نے رولا دیا؟ آج وہی روئے گا جس کو رسول خدا کے رونے کی اہمیت کا احساس ہے. آج وہی گریہ کرے گا جسے رسول سے شدید محبت ہو. ماذا یبکیک یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ کو کس بات نے رولا دیا؟ فرماتے ہیں اب کی لما یستحل علیک، میں اس بات پہ روتا ہوں کہ جو تجھ پر کیا جائے گا ظلم اس مہینے میں. کیا ظلم کیا جائے گا؟ فرماتے ہیں کہ تمہاری ریش کو تمہارے سر کے خون سے خضاب دیا جائے گا. ہرا مجمع ہے، لیکن سامعین تو بعد میں روئے تھے، رسول پہلے روئے تھے، اور اتنا روئے تھے، اتنا روئے تھے کہ اللہ کے ولی کو پوچھنا پڑا اللہ کے نبی سے کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ پھر مولا نے سوال کیا، یا رسول اللہ ذالک سلامت فی دینی، جب ایسا وقت ہوگا کیا میرا دین سلامت تو ہوگا نا؟ مولا کا سوال بتا گیا کہ علی کا آخر وقت بھی سلامت دین کے ساتھ ہے. کل کا کوئی مورخ کسی خاتون کی حمایت میں، کسی حاکم کی حمایت میں علی کی غلطیاں تلاش نہ کرے. علی کا آخر وقت، اللہ کے رسول کی خبر، ہاں یا علی آپ کا دین سلامت ہوگا. اللہ اکبر. پھر فرماتے ہیں اللہ کے رسول، یا علی جس نے آپ کو قتل کیا اس نے مجھ کو قتل کیا.
آج شب شہادت مصطفیٰ ہے، اے کلمہ گویو، رسول سے محبت کا دعویٰ کرنے والو، اے وقت سحر و افطار میں رسول کی بتائی ہوئی دعائیں پڑھنے والو، آج شب شہادت مصطفیٰ. من قتلک فقط قتل، جو آپ کو قتل کرے اس نے مجھ کو قتل کیا ہے. وہ غربت اجرکم اللہ. رونے والو، میرا مولا کتنی خوراک لیا کرتا تھا، اور اگر بیٹی نے اظہار محبت کر دیا ہے، میرا سلام ہو ہماری جان قربان ہو چھوٹی شہزادی پر، زینب صغرا. کتنے بیٹھے نا بیٹیوں والے، خدا سلامت رکھے بیٹیوں کے سروں پر باپ کا سایہ. جب کوئی بیٹی اپنے باپ کی خدمت کرتی ہے تو بڑے کھلے دل سے کرتی ہے. اے صاحبان اولاد، جب اپنی بیٹیوں کے پاس جانا تو امام کی بیٹی کو یاد کر لینا. وا غربتا ام کلثوم، ہماری جان قربان آپ نے بابا کی خدمت میں طعام پیش کیا، لیکن ایک بیٹی تو کربلا میں ایسی رہ گئی تو گھوڑے سے لپٹ کے پوچھتی رہ گئی، گھوڑے اتنا بتا دے میرے بابا کو پانی مل گیا تھا یا میرا بابا پیاسا ہی. اجرکم اللہ، اجرکم اللہ. یہ بیٹی ہے ہماری جان قربان ہو جائے شہزادی ام کلثوم کے قدموں پر. وا غربت. کہتے ہیں نا کہ میرا مولا سب سے محبت کرتا تھا، مگر جو جناب سیدہ کی اولادیں ہیں نا مولا کے گھر میں، ان کا بڑا مقام تھا، ان کا بڑا مقام تھا. حسنین کا بڑا خیال کرتے تھے کہ جو رسول خدا کی اولاد کہتے تھے. زینب ام کلثوم کا بڑا خیال کرتے تھے کہ یہ فاطمہ زہرا کی بچیاں ہیں. آئے ام کلثوم، ارے اپنے بابا کے لیے کیا غضب کیا ہے، دو کھانے ایک ساتھ لا کے رکھ دیے. میں بھی حیران تھا کہ یہ دو کھانوں کا مطلب آج کے دور کے دو کھانے ہوں گے، الگ الگ کھانے تیار کیے ہوں گے، مگر مورخ لکھتا ہے یہ دو کھانے ایسے نہیں تھے جیسے آج پکائے جاتے ہیں. بی بی نے نان کے ساتھ نمک رکھا تھا اور نمک کے ساتھ دودھ بھی رکھ دیا تھا کہ میرا بابا تھوڑا سا دودھ پی لے گا تو روزے میں بابا کو توانائی مل جائے گی. آئے بیٹی کی محبت، آئے بیٹی کی ہمدردیاں، آئے میرے مولا کا احسان. عجیب جملہ ارشاد فرمایا، بیٹی تم نے کیا سلوک کیا میرے ساتھ، کوئی بیٹی اپنے باپ کے ساتھ اس طرح بھی کرتی ہے. ام کلثوم رونے لگی، بابا میں نے کیا، مجھ سے کیا خطا ہو گئی. امام فرماتے ہیں، بیٹی کیا آپ کو نہیں معلوم کہ میں نے کبھی ایک وقت میں ایک سے زیادہ طعام استعمال نہیں کیے، میں رسول خدا کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے رخصت ہونا چاہتا ہوں. بیٹی ایسا کرو، اس میں سے ایک کھانے کو اٹھا لو. بیٹی ہے نا، پھر کہوں گا بیٹوں کی محبت الگ ہوتی ہے، بیٹیوں کی محبت الگ ہوتی ہے. جتنے بیٹھے ہیں نا، خدا ان کو بیٹیوں کے لحاظ سے محبت کا انداز دکھا دے، اور جس کی یہاں بیٹی نہیں ہے آج ام کلثوم کا واسطہ، خدا اسے بیٹی نصیب کرے، ساری بیٹیوں کا نصیب اچھا کرے. ام کلثوم کے مقدر کا واسطہ، آئے زہرا کی چادر کا واسطہ. جناب ام کلثوم اپنے بابا کی خدمت میں اٹھانا چاہتی ہیں کہ آگے بڑھ کے نمک کو اٹھا لیں، امام نے روک دیا. بیٹی کی محبت کا تقاضا یہی تھا کہ بیٹی نمک کو اٹھائے، امام نے روک دیا اور روک کے فرمایا، بیٹی نمک کو نہ اٹھاؤ، اس دودھ کو اٹھا لو. وا غربتا، میں کہوں گا ام کلثوم اتنا تو موقع مل گیا کہ بابا نمک روٹی کھا لیں گے تب مسجد کو جائیں گے. ارے ہائے کربلا، ہائے سکینہ کا بابا بھوکا اور پیاسا. ام کلثوم کے گھر سے، ام کلثوم میرا مولا رخصت ہوا چاہتا،
रोने वालों रोने वालों, बस दो जन्मों की जहमत और है। आपने गिरिया किया, आपने गिरिया किया, खुदा खुदा आपके बच्चों को यतीम ना करे, खुदा ना करे ऐसा वक्त हो कि आपकी बेटी आपके जनाजे पर मातम करे। वाह मोहम्मद, आए उम्मे कुलसूम ने अपने बाबा को रुख्सत किया है ना, और बाबा जाते हुए एक जुमला इरशाद फरमा रहे थे कि बेटी उम्मे कुलसूम, ये जो मुर्गाबियां घर में पाली हुई हैं बेटी, इनका ख्याल करना, अगर इन्हें गिजा और पानी ना दे सको तो आजाद कर देना, ये घूम फिर के अपनी खुराक को हासिल कर ले। मैं कहूंगा मौला घर के पले हुए परिंदों का भी ख्याल है, मौला मौला कैसे देखिएगा जब छोटे छोटे बच्चे खाली कूदे हाथों में लिए हुए इतनी आवाज बुलंद कर रहे होंगे, अज़रकुमल्लाह। मेरा मौला रुख्सत हुआ चाहता है, कहते हैं कि मेरे मौला ने दरवाजे से निकलना चाहा था तो मुर्गाबियों ने किया क्या था, मौला के दामन से लिपट गई थी, इजहार मोहब्बत करती थी। या अगर कोई मुर्गाबियों की जुबान को समझ सकता हो तो शायद वो कहती है मौला आज मस्जिद न जाइए, मौला आज मस्जिद न जाइए, नमाज घर में पढ़ लीजिए। मौला ने दिलासा दिया है, मौला घर से बाहर निकले हैं, दरवाजे में आपकी कमर का पटका रुक गया कि दरवाजे की कुंडी से पटके को अलग किया और अपने पटके को मजबूती के साथ बांध के फरमाया अली मौत के लिए कमर को मजबूती के साथ बांध लो। मौला यहाँ मुर्गाबियों ने रोका था, अरे करबला में सकीना ने रोका बाबा, बाबा एक मर्तबा सीने पे लिटा लीजिए। एक वो मौला एक ये मौला, हाय तूफा एक मर्तबा निदा बुलंद हुई, अला कद कुतिला अमीरुल मोमिनीन, अला कद ज़ुबिहा अमीरुल मोमिनीन, अरे कलाम बच गया आसमानों से मातम की सदा, बकी से जहरा की सदा, लुट गया अहले बैत का घर। अल्लाह अल्लाह वलानतुल्लाह अलल जालिमीन وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون ما تندروا। कोई दुआ नहीं मांगूंगा, दुआ सब शब-ए-क़द्र के आमाल में मांग लेना, बस एक जुमला कहता हूँ, मातम करोगे खड़े हो जाओगे, बस एक ख्याल करना कहीं कोई यतीमा पुरसा लेने के लिए वापिस खाली हाथ ना चली जाए, सबको पुरसा देना मौला का, तो जरा देख लेना, और एक छोटा बच्चा अब्बास भी तो आया होगा, आए मेरे बाबा।